ईसाई दुनिया के जिसे रिचर्ड शेर दिल कहकर पुकारती और फख्र करती थी, जिसे यूरोपीय मुल्कों ने अपनी अफवाज का सरबराही सौंप कर फलस्तीन की जंग में सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह के मुकाबले में ला खड़ा किया था। कासद के चेहरे पर तजब्बुब था। वो अपने बादशाह रिचर्ड की जानब से एक ऐसा पैगाम लेकर आया था जिसके बारे में इसका दिल कह रहा था कि मुसलमानों का बादशाह इसका मुस्बत जवाब नहीं दे सकेगा। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने बादशाह रिचर्ड का पैगाम पढ़ा और कासद पर एक निगाह डाली, जिसकी घबराहट में मजीद इजाफा हो गया। उन्होंने कासद की जहनी हालत भांप ली थी और मुस्कुराते हुए नरम व खलीक लहजे में जवाब दिया, बादशाह रिचर्ड से कह दीजिए हमें इनकी दरख्वास्त मंजूर है। हम अपने फौजी कमांडरों को अभी हुक्म भिजवा देते हैं। हमें यकीन है कि 7 रोज तक मुकम्मल जंगबंदी की आर्जी मुआहदे पर खुद शाह रिचर्ड और इनकी अफवाज भी पूरी तरह अमल करेंगे। सलीबी अफवाज की तरफ से कोई छेड़खानी हुई तो फिर हम ये दरख्वास्त रद्द कर देंगे। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने कासद के सरापा का भरपूर जायजा लेते हुए कहा, हमारी तरफ से शाह रिचर्ड को मुबारकबाद भी पेश कर दें कि वो एक अहम फरीजे से सबकदोश हो रहे हैं। कासद के चेहरे का अज़राब दूर हो चुका था। वो सोच भी नहीं सकता था कि मुसलमानों का सुल्तान इतना फयाज भी होगा। दिल ही दिल में वो भी ये समझता था कि अगर ऐसी दरख्वास्त सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की तरफ से बादशाह रिचर्ड की खिदमत में पेश की जाती तो वो इसे हकारत से ठकरा देता, बल्कि इसे सारे दरबार में सुनाकर इसका मजाक उड़ाता। सुल्तान सलाहुद्दीन ने रिचर्ड की दरख्वास्त कबूल करके फयाजी का ऐसा सबूत पेश किया था जिसका तसव्वुर भी इस ईसाई कासद के लिए महाल था। शाह रिचर्ड अपनी बेटी मारिया की शादी करना चाहता था। शादी के जश्न के लिए उसने ऐन इस जमाने में 7 रोज के लिए जंगबंदी की दरख्वास्त की थी, जब सलीबी जंग अपने जोरों पर लड़ी जा रही थी। शाह रिचर्ड के इलाके और हल्के में शादी की तैयारियां जोरों शोर से होने लगी। थके मानदे सिपाहियों को भी सुस्ताने का मौका मिल गया। ईसाई कैंप में फौजी शब रोज शराब पीते और रक्स और सरूर की महफिलें बर्पा करने लगे। सुल्तान सलाहुद्दीन के कैंप में सिपाही आराम करते और अपने अल्लाह की इबादत में मसरूफ दिखाई देते। शादी के जश्न की तैयारियों में मसरूफ शाह रिचर्ड को एक नई बात सूझी। वो इस पर अमल करने के लिए तैयार हो गया। कासिद फिर सुल्तान के दरबार में हाजिर हुआ। इस बार इसे यकीन था सुल्तान शाह रिचर्ड का दावतनामा कभी कबूल नहीं करेगा। जहन और अक्ल कासिद बड़े गौर से सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के चेहरे के तासरात समझने की कोशिश कर रहा था। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने दावतनामा पढ़ते वक्त किसी तासर या रद्द अमल का इजहार नहीं किया। सुल्तान ने एक नज़र अपने दरबारियों पर डाली और फिर कासिद की तरफ देखा और कहने लगा, मैं शाह रिचर्ड का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे अपनी मुसरतों में शिरकत के लिए याद रखा। शाह रिचर्ड को मेरा पैगाम देना कि मैं शादी की तरकीब में ज़रूर शिरकत करूँगा। कासिद के ये जवाब लेकर सुल्तान के खेमे से बाहर निकला तो वो मुस्कुरा रहा था। इसका दिल कह रहा था कि सुल्तान ने अगरचे शादी के जश्न में शिरकत के लिए हामी भर ली है, लेकिन वो अपना वादा इफा नहीं करेगा। भला कौन ऐसा शख्स हो सकता है जो दुश्मनों की खचार में जाने पर आमादा हो। वो ज़रूर बाद में किसी मसरूफियत का उज़र पेश कर देगा। शाह रिचर्ड की बेटी शहजादी मारिया का शादी का दिन आ गया। पूरे तज़्को एहतशाम से ईसाई तरीके के मुताबिक शहजादी की शादी हुई। रात को शादी की खुशी में जश्न की तकरीब मुनक्कद होने वाली थी। इसमें सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी को शिरकत के लिए दावत भेजी गई थी। शाम से पहले ही सलीबी कैंप का गोशा गोशा कंदीलों और रोशनियों से जगमगाने लगा। सिपाही शराब पी रहे थे, नाच और गा रहे थे। शाह रिचर्ड के खेमे में इसके दरबारी, जर्नैल और अजीज व अकारब जमा हो चुके थे। शहजादी मारिया अपनी सहेलियों के जुर्मट में नई नवेली दुल्हन बनी बैठी थी। शाह रिचर्ड हाँकने लगा था। वो अपनी शुजात के कसीदे खुद ही पढ़ रहा था। बार बार अपने सामईन को कह रहा था कि सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी नहीं आएगा, इससे में हमारे कैंप का रुख करने की जुर्रत कहाँ। सुल्तान अयूबी ने अपने कैंप में बड़े इत्मीनान और खुशू खसूस से इशा की नमाज अदा की। नमाज से फारिग होकर वो खैमे से बाहर निकला, जहाँ एक खादिम उनका खास घोड़ा लिए मौजूद था। सुल्तान घोड़े पर सवार हुए। घोड़ा चलने लगा। सुल्तान के पीछे 2 घुड़सवार भी चले आ रहे थे जो शादी के तहफ़ उठाए हुए थे। अब रात बहुत हो गई। शाह मुअज्जम, एक दरबारी ने शाह रिचर्ड को मुखातिब करके कहा,
مسلمانوں کا سلطان نہیں آئے گا۔ اب خان نے شاہ رچرڈ نے اس بات کو کاٹتے ہوئے کہا، مجھے معلوم تھا وہ نہیں آئے گا، میں نے اسے معروف کرنے کے لیے جو انتظام کیے تھے وہ بیکار کے۔ اسی لمحے حاجب نے اعلان کیا کہ مسلمانوں کے سلطان صلاح الدین ایوبی تشریف لا رہے ہیں۔ حیرت اور استعجاب سے شاہ رچرڈ اور اس کے درباریوں کے منہ کھلے کے کھلے رہ گئے۔ شاہ رچرڈ اپنی حیرت اور بخلاہٹ پر قابو پانے کی کوشش کرتے ہوئے باہر کی طرف لپکا۔ تھوڑی دیر میں سلطان ایوبی اپنے 2 خدمتگاروں کے ساتھ خیمے میں داخل ہوئے۔ خادموں نے تحائف اٹھا رکھے تھے۔ یہ تحائف سلطان نے نئی نویلی دلہن شہزادی ماریہ کے لیے پیش کیے۔ اس کے فوراً ہی بعد دونوں خادم خیمے سے باہر چلے گئے۔ شاہ رچرڈ کا وہ خیمہ جو اس تقریب کے لیے بہت سجایا سنوارا گیا تھا، جس سے شاہ رچرڈ کی شان و شوکت کا اظہار ہوتا تھا۔ سلطان نے اسے ایک نظر دیکھا اور پھر اس میں کوئی دلچسپی باقی نہ رہی۔ عیسائی سردار جرنیل قابرین حیرت سے اس شخص کو دیکھ رہے تھے جس کے خلاف وہ لڑ رہے تھے، اور وہ کمال بے نیازی سے اکیلا ان کے درمیان بیٹھا تھا۔ اسے کسی قسم کا خوف اور خطرے کا احساس تک نہ تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کی یہ بے نیازی مردانہ وقار شاہ رچرڈ کو کھٹکنے لگا۔ اس نے سلطان ایوبی سے کہا، آپ کے جنگ سے دستبردار ہونے کا وقت آ گیا ہے، مگر کیوں؟ سلطان نے کمال سادگی سے پوچھا۔ وہ اس لیے کہ یروشلم پر عیسائیوں کا حق ہے، یہ ہمارا مقدس مقام ہے۔ پھر ساری دنیا کے عیسائی یروشلم کے لیے سر تڑ کی بازی لگائے ہوئے ہیں، وہ بھی اس سے دستبردار نہیں ہوں گے، اس لیے آپ جیت نہیں سکیں گے اور بلا وجہ مسلمان سپاہیوں کی موت کا باعث بنیں گے۔ سلطان کا چہرہ بڑا بے تاثر تھا، وہ کسی بات سے کوئی اثر نہیں لے رہے تھے۔ انہوں نے بڑے وقار سے جواب دیا، شاہ رچرڈ، یہ بحث بے وقت اور بیکار ہے۔ یہ خوشی کا موقع ہے، فلسطین کا فیصلہ میدان جنگ میں ہوگا، اس کے سوا اس مسئلے کا کوئی اور حل نہیں۔ چند روز میں فیصلہ ہو جائے گا، کون جیتا ہے اور کون ہارتا ہے۔ سلطان کی اس مسکت جواب نے شاہ رچرڈ کا یہ موضوع بدل دینے پر مجبور کر دیا۔ وہ دیکھ رہا تھا کہ اس کے درباری اور اس کے جرنیل سلطان کی سنجیدگی اور بے خوف سے متاثر ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ اب شاہ رچرڈ نے اپنا خفیہ ہتھیار استعمال کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس نے بعض ماہر سپاہیوں کو خاص جنگی کرتب دکھانے کے لیے تیار کیا تھا۔ اس کے اشارے پر وہ سپاہی آگے واقعی ان کے کرتب متاثر کرنے والے تھے۔ انہوں نے اپنے بہادری اور شجاعت کے ایسے نمونے پیش کیے کہ تمام درباری ایش ایش کرنے لگے۔ سلطان تلواروں کا ماہرانہ کھیل غور سے یوں دیکھ رہے تھے جیسے ان مظاہروں میں دلچسپی تو ہے، مگر وہ ان سے زیادہ اثر نہیں لے رہے۔ مظاہرے ختم ہوئے تو شاہ رچرڈ نے بڑی فکر سے کہا، سلطان، آپ نے دیکھا ہمارے پاس کیسے کیسے ماہر اور بہادر سپاہی ہیں کہ آپ کے سپاہی ان کا مقابلہ کر سکیں گے، اس لیے میں کہتا ہوں اس جنگ کو ختم کر کے واپس چلے جائیے۔ سلطان اپنی نشست سے اٹھے، انہوں نے اپنی حلالی تلوار نیام سے نکالی، اس کی آب و تاب سے دیکھنے والوں کی آنکھیں خیرہ ہونے لگیں۔ سلطان کے چہرے پر بلا کا وقار تھا۔ انہوں نے آہستہ سے کہا، میں صرف ایک چیز دکھاتا ہوں، پھر آپ جواب دیجیے گا کہ آپ کا ایک بھی سپاہی تلوار کے ایسے ماہرانہ استعمال کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ کہہ کر سلطان ایوبی بڑے وقار سے چلتے ہوئے دلہن شہزادی ماریہ کے پاس پہنچے اور بڑے نرم لہجے میں کہا، شہزادی، کیا آپ کا یہ انتہائی ریشمی مہین دوپٹہ لے سکتا ہوں؟ سب کی نگاہیں سلطان اور ان کی تلوار پر جمی ہوئی تھیں۔ شہزادی ماریہ بھی بوکھلا گئی۔ ہاں سلطان معظم، آپ لے سکتے ہیں۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے اپنا قیمتی سفید رنگ کا بہت ملائم، بہت ہی معین ریشمی دوپٹہ اتار کر سلطان کے سامنے پیش کر دیا۔ سلطان نے شکریہ ادا کرتے ہوئے وہ دوپٹہ لیا، شاہ رچرڈ پر ایک نگاہ ڈالی، پھر وہاں موجود تمام جرنیلوں اور درباریوں کو وقار بھرے انداز میں دیکھا اور وہ نازک دوپٹہ ہوا میں اچھال دیا۔ اس سے پہلے کہ وہ دوپٹہ زمین پر آتا، سلطان نے لپک کر اس پر اپنی تلوار سے وار کیا، وہ 2 ٹکڑے ہو گیا۔ سلطان نے اپنی تلوار نیام میں ڈالتے ہوئے کہا، کیا شاہ رچرڈ، آپ خود یا آپ کی فوج میں کوئی ماہر تیغ زن ہے جس کی تلوار ایسے نرم اور معین دوپٹے کو کاٹ سکے؟ کوئی ہے تو اسے کہیے کہ آئے اور اس کا ثبوت پیش کرے۔ پورے دربار میں سناٹا چھا گیا۔ کوئی ایسا نہ تھا جس کی تلوار کی دھار اتنی تیز ہو کہ وہ
کوئی ایسا نہ تھا جو سلطان صلاح الدین ایوبی جیسی مہارت رکھتا ہو۔ سلطان ایوبی متانت اور وقار سے کھڑے رہے، پھر جب کوئی نہ آیا تو انہوں نے جانے کی اجازت چاہی اور اعتماد کے ساتھ قدم اٹھاتے ہوئے اکیلے ہی خیمے سے باہر نکل گئے۔